अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती है। नाज़रीन, आज ऐवान के अंदर बड़ा गहमा गहमी रही। एक जो है स्पीकर का इलेक्शन जो है वो आज होना था, उसके अंदर PTI के हमायत याफ्ता अहमद डोगर जो है उनकी तकरीर जो है बड़ी काबिल ज़िक्र है, जिसका मैं ज़िक्र करूँगा। मैं बड़ा मुतासिर हुआ उनकी तकरीर से, उसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा ये बात करेंगे कि जनाब मज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई आज सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में हुई। उसके अंदर वो उन्होंने कार्रवाई को मुकम्मल कर लिया, गवाहन के बयान मुकम्मल हो गए हैं। एक ख़त लिखा है जस्टिस रिटायर्ड मज़ाहिर नकवी साहब ने, उसका क्या मतन था और अटॉर्नी जनरल ने उसके ऊपर क्या कहा। अब ये क्या इसके ऊपर ऑर्डर आएगा या कोई मामला दूसरी तरफ जाएगा, उसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरा हम बात करेंगे कि जनाब एक बयान आया है जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं जो KPK के वज़ीर आला मुंतखब हुए हैं, उनकी तरफ से बयान आया कि जिस FIR के सबूत ना हो उसको एक हफ़्ते के अंदर ख़त्म होना चाहिए। क्या ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है? पूरे मुल्क के अंदर ये क्यों नहीं लागू होता, क्या इसकी वजह है, उसके ऊपर बात करेंगे। तो नाज़रीन, इसके अलावा कोई खबरें, लेकिन रिक्वेस्ट है कि हमारे साथ जुड़ जाएं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, सबसे पहली बात करते हैं मज़ाहिर नकवी साहब के केस के मुतल्लिक और ख़बर पढ़ लेते हैं। साबिक जज सुप्रीम कोर्ट मज़ाहिर नकवी के ख़िलाफ़ शिकायत के मामले पर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की ज़ेर सदारत सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ। आज जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस मंसूर अली शाह इजलास में शरीक। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस नईम अख्तर अगवान और जस्टिस अमीर भट्टी भी इजलास में शरीक हैं। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई कमरा अदालत नंबर 1 में जारी रही। सुप्रीम काउंसिल चेयरमैन काउंसिल काजी फ़ाइज़ ईसा ने कहा कि एडिशनल अटॉर्नी जनरल का आपका काम ख़त्म हो गया, अब हमारा काम है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने काउंसिल इजलास में मज़ाहिर नकवी का ख़त भी पढ़ा और बताया कि मज़ाहिर नकवी का ख़त हमें आज मिला है। ख़त में मज़ाहिर नकवी ने लिखा है कि उन्हें पता है कि कब किस मरहले पर क्या करना है। मज़ाहिर नकवी ने ख़त लिखा कि वो इस कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनना चाहते। चेयरमैन काउंसिल काजी फ़ाइज़ ईसा ने सवाल किया कि ख़त का मतलब ये है कि कार्रवाई उनके इल्म में है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल, क्या आप उन्हें समन करना चाहते हैं? फेयर ट्रायल में फ़रीक को मौका फ़राहम करना होता है। जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई मज़ाहिर नकवी की दरख्वास्त पर ओपन हुई। काउंसिल के सामने ये मामला 1 साल से चल रहा है। कहा था कि मज़ाहिर नकवी के वकील समेत जो भी जिरा करना चाहे कर सकता है। काउंसिल में शहादत रिकॉर्ड करने का मरहला ख़त्म हो गया है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने कहा कि बिस्मा वारसी ने जो हाई कोर्ट में रिट दायर की थी उसका रिकॉर्ड पेश कर रहे हैं। गवाह शेर अफकन ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने बयान देते हुए कहा कि मज़ाहिर नकवी ने सुप्रीम कोर्ट के मुलाजमीन की हाउसिंग सोसाइटी में 1 कनाल का प्लॉट लिया, जिसकी 3,85,000 रुपये अदायगी की। सुप्रीम कोर्ट मुलाजमीन हाउसिंग सोसाइटी में उनकी अहलिया ने भी मेंबरशिप ली। एक हाउसिंग सोसाइटी के चीफ एग्जीक्यूटिव जाहिद रफ़ीक ने राजा सफदर को अदायगी का रिकॉर्ड सुप्रीम काउंसिल के सामने पेश कर दिया। ये जनाब उन्होंने कहा कि जनाब मुलाजमीन की जो है हाउसिंग सोसाइटी के अंदर उन्होंने भी उसके अंदर भी एक हाथ साफ़ किया गया और एक प्लॉट जो है उसको वहाँ पे उन्होंने लिया। मेरा नहीं ख्याल था कि मुलाजमीन की जो है वो कॉलोनी के अंदर जो है वो एक जज साहब का इस्तेकाक हो सकता है, लेकिन बहरहाल उन्होंने लिया। ये कार्रवाई अब चलेगी, मेरा ख्याल है इसके अंदर अब वर्डिक्ट आएगी। और क्योंकि इसके ऊपर एक फ़ैसला आ चुका है, आपको पता है कि आफिया शहर बानो नामी एक केस था, उसके अंदर पहले कार्रवाई नहीं की जा सकती थी, लेकिन अब कार्रवाई की जा सकती है और इसके अंदर खाली एक फ़ैसला भी आ चुका है। अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इस मामले के अंदर अपनी बात करेगा। लेकिन कुछ भी हो, ये चीज़ है कि जनाब जो जस्टिस साहिबान हैं उनको सफाई का मौका मिलना चाहिए, उनको भी बात करने का मौका मिलना चाहिए। लेकिन मेरा ख़्याल है इसके अंदर जो है वो मज़ाहिर नकवी साहब को इत्मीनान नहीं है या उनके पास जो है वो एविडेंस का फुकदान है। अब इसको देखते हैं किस तरफ जाता है मामला। अगली जनाब बात यह है कि जनाब इसके अलावा सेनेट की 6 खाली नशिस्तों पर इलेक्शन का शेड्यूल जारी हो चुका है। इसके अंदर अब इलेक्शन होंगे, ये भी आज की ख़बर है। अली अमीन गंडापुर साहब ने एक बयान दिया है, वो खैबर पख्तूनख्वा के आपको पता है कि जो है वो वज़ीर आला जो है वो तैनात हो चुके हैं। उन्होंने आज एक बयान दिया है वज़ीर आला साहब ने खैबर पख्तूनख्वा के जनाब जिस FIR का मतन जिस FIR के मुतल्लिक एविडेंस ना हो उसे 1 हफ़्ते के अंदर ख़त्म होना चाहिए। अच्छी बात है,
لیکن 3.5 سال پی ٹی آئی کی گورنمنٹ رہی اور خیبر پختونخوا میں غالباً اس سے پہلے ہے، تو یہ جو لا ہے اتنی دیر میں کیوں نہیں آیا؟ کرٹیسزم یہ آتا ہے کہ جناب یہ وہ لوگ ہیں جو کہ جب زیر عتاب ہوتے ہیں تو تب یہ بات کرتے ہیں کہ یہ قانون ختم ہونا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن جیسے ہی وہ گورنمنٹ میں آتے ہیں ان کی پرائرٹی چینج ہو جاتی ہیں اور وہ اسی قانون کو اپنی اپوزیشن کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور یہ پنگ پونگ چل رہا ہے۔ یہ اچھی بات نہیں ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ معاملہ ہونا چاہیے۔ لیکن آج جو ہے وہ عامر ڈوگر صاحب جو کہ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ جو ہے وہ کینڈیڈیٹ تھے سینٹ کے الیکشن کے لیے، انہوں نے ایک تقریر کی، انہوں نے بڑی اچھی تقریر کی۔ انہوں نے کہا کہ جناب بات یہ ہے کہ آپ کے جو ہے وہ تقریباً 199 ووٹ ہیں۔ ایاز صادق صاحب کو پہلے تو انہوں نے مبارکباد دی اور انہوں نے کہا یہ آپ تیسری دفعہ ہوئے ہیں، یہ منصب چھوٹا نہیں ہے، لیکن اس کے علاوہ کچھ انہوں نے متاثر کن باتیں کی، ایسی باتیں تھیں جو بڑی امپریسو تھی۔ ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ جناب میرے اگر ریزرو سیٹس ہوتی اور فارم 45 کے مطابق نتائج آتے تو آج یہاں پہ میں بیٹھا ہوتا، میرے جو ووٹ ہیں وہ 225 کے لگ بھگ ہوتے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ دوسری انہوں نے بات کی کہ جناب یہاں پر ووٹ ڈالنے والوں کی جو ہے وہ اہمیت نہیں ہے، صرف اور صرف ان کی اہمیت ہے کہ جو ووٹ گنتے ہیں، وہ میٹر کرتا ہے کہ جو ووٹ گنتا ہے وہ کس طرح سے گنتا ہے، وہ کسی کو ہراتا ہے، کسی کو جتواتا ہے، تو یہ چیز بڑی میٹر کرتی ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ ایک الیکشن 8 فروری کو ہوا اور ایک 9 فروری کو ہوا۔ 8 فروری کا الیکشن اگر مان لیا جاتا تو اس ٹائم جو ہے وہ ہمارے بہت زیادہ ووٹ ہوتے۔ انہوں نے کہا جناب یہ سلیکشن ہوئی ہے، 50 ارب روپے کی جو ہے وہ خطیر رقم جو ہے وہ ان الیکشن پر لگائی گئی، لیکن اس کا نتیجہ اگر یہی ہونا تھا کہ سلیکٹڈ جو لوگ ہیں ان کو لانا تھا تو اس سے بہتر تھا کہ آپ ویسے ہی لے آتے، 50 ارب روپے قوم کے بچ جاتے، لیکن بہرحال یہ نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا جی مخصوص نشستوں کے بغیر میں بیٹھا ہوں، اور پھر بھی آج انہوں نے کہا کہ آج صبح اتنا پریشر تھا ہمارے جو ہے وہ لوگوں کے اوپر کہ آپ نے ووٹ کس طرح کاسٹ کرنا ہے، کیا نہیں کرنا، ظاہر ہے پولیٹیکل لوگوں کے ہوتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا جی ایک بھی ووٹ میرا کم نہیں ہوا، میں ایک پارٹی ہوں اور آپ 7 پارٹی ہیں، پھر بھی جو ہے وہ اگر مجھے فری اینڈ فیئر الیکشن ہوتے تو بات کسی اور طرف ہوتی۔ بہرحال انہوں نے کہا نظام چلنا چاہیے، ہم نظام میں کرٹیسائز کریں گے اور معاملہ آگے چلتا رہے گا۔ اگلی جناب اس کے اندر خبر یہ ہے کہ لطیف کھوسہ صاحب نے جو ہے وہ 302 لگا دی ہے راجہ پرویز اشرف صاحب سے، کیونکہ وہ جو ہے سابقہ اسپیکر نیشنل اسمبلی تھے۔ انہوں نے کہا جی آپ نے 302 لوگوں کا حلف لیا ہے، تو انہوں نے عذرین مذاق جو ہے وہ بات کی ہے۔ سونے کی قیمت جناب 1100 روپے میں اضافہ ہو گیا، اچھی بات ہے، اس کے اندر جو ہے وہ معاملہ اب آگے چلے گا، بہتری کی طرف آگے جو ہے وہ ہونا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ پنجاب سے خبر ہے، مریم نواز صاحبہ بڑی ایکٹیو نظر آ رہی ہیں، انہوں نے ایک ایکشن لیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعظم پنجاب مریم نے پنجاب بھر میں تقرر اور تبادلوں پر پابندی لگا دی۔ یہ بڑی اچھی بات ہے، کیونکہ پوسٹنگ اور ٹرانسفر کے اندر اتنا پیسہ بنایا جاتا ہے، اتنا پیسہ بنایا جاتا ہے۔ یہ جو عثمان بزدار صاحب کی اور آپ کو پتہ ہے ان کے نیچے جو خاتون کر رہی تھی فرا گوگی جن کو کہا جاتا ہے، انہوں نے بے شمار مبینہ طور پر پیسہ بنایا، تو یہ اچھا ایک اقدام ہے۔ انہوں نے کہا جی ایک پورٹل ہو، پتہ چلے کون کب ٹرانسفر ہو رہا ہے، اس کی خبر کو پڑھ لیتے ہیں۔ سیکرٹری اسمبلی کے مطابق وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پنجاب بھر میں تقرری اور تبادلوں پر پابندی لگا دی۔ علاوہ ازیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے زیر صدارت اجلاس ہوا، جس میں انہوں نے پنجاب کی آبادی کا مربوط اور مستند ڈیٹا مرتب کرنے کا حکم دیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ ملک کی تاریخ میں پنجاب کا پہلا مستند ڈیٹا بیس ہب اور ڈیٹا بیس اتھارٹی بنے گی۔ پنجاب کے پہلا ڈیٹا بیس کی تشکیل سے معاشی پالیسی سازی میں مدد ملے گی۔ اچھی بات ہے جناب، اچھا کام کر رہی ہیں، کرنا چاہیے، اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ ان کے اوپر ایک الزام آتا ہے کہ جناب مروسی سیاست ہے، دیکھیں یہی ہمارا نظام ہے۔ ادھر بلاول بھٹو صاحب ہیں، ادھر جو ہے وہ شریف فیملی ہے، عمران خان صاحب جب تک زندہ ہیں ان کی فیملی نہیں ہے، لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے اس کی کوئی جو ہے وہ گارنٹی نہیں کر سکتا۔ تو ہماری انڈیا میں بھی ایسا ہے، نظام یہی ہے، لیکن میں پھر بھی کہتا ہوں اس پہ بھی بہتری ہو سکتی ہے۔ مریم نواز صاحبہ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ انہوں نے بھی جیل کاٹی ہے، انہوں نے بھی نظام کو بخوبی دیکھا ہے، ایک غریب بندے کی جو مسائل ہیں اس کے اوپر بھی وہ ہاتھ رکھیں، اس جو ہے وہ نفس کے اوپر بھی جو ہے وہ ہاتھ رکھیں اور جاننے کی کوشش کریں کہ معاملہ کس طرح سے بہتر ہو سکتا ہے۔ ناظرین اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی، نئے بھی لوگ میں حاضر خدمت ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔